बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको चिकन भजिया बनाना सिखाऊंगी। इसे आप चाहे रमज़ान के लिए या आम दिनों में बनाइए या टी टाइम के लिए बनाइए। तो इसको बनाने के लिए हमें चाहिए होगा 250 ग्राम बोनलेस चिकन, जिसे आप बिल्कुल छोटे छोटे क्यूब्स में काट लीजिएगा, 2 अदद अंडे, 4 टेबलस्पून भरकर बेसन, 2 टेबलस्पून सूजी, पिसी हुई हरी मिर्चें 6 अदद या 1 टीस्पून, सफ़ेद ज़ीरा मोटा मोटा दरदरा सा कुटा हुआ 1 टीस्पून, साबुत धनिया दरदरा सा मोटा मोटा कुटा हुआ 1 टीस्पून, कुटी लाल मिर्चें 1 टीस्पून, बेकिंग पाउडर 1 टीस्पून बिल्कुल लेवल करके, नमक हस्बे ज़रूरत, 1 अदद बारीक कटी प्याज, पुदीना बारीक कटा हुआ 2 टेबलस्पून, हरा धनिया बारीक कटा हुआ 3 टेबलस्पून। बस आपने सब चीज़ों को साथ मिक्स करना है और तेल गरम करना है और पकौड़ों की तरह फ्राई कर लेना है। तो सबसे पहले चिकन में डाल लें अंडे, बेसन, सूजी, पिसी हुई हरी मिर्चें, साबुत दरदरा कुटा हुआ धनिया, दरदरा कुटा हुआ जीरा, कुटी लाल मिर्चें, नमक, बेकिंग पाउडर, प्याज, हरा धनिया और पुदीना डालकर अच्छी तरह से मिला लें। अच्छी तरह मिलाने के बाद आप इन्हें फ्राई कर लें। गोल्डन फ्राई करने के बाद आप इन्हें निकाल लें और इसी तरह से सारे चिकन भजिए फ्राई कर लें। ऊपर आप चाहें तो थोड़ा चाट मसाला डालकर सर्व कीजिएगा। लीजिए, ये मज़ेदार सा चिकन भजिया तैयार है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। और जाने से पहले एक हदीस पाक शेयर करना चाहूँगी। हदीस पाक इस तरह से है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ पर शुमार करके फरमाया कि तस्बीह निस्फ मीज़ान को भर देती है और अल्हम्दुलिल्लाह पूरे तौर पर पुर कर देता है, और तकबीर जो कुछ आसमान और ज़मीन के बीच है सबको भर देता है, और रोज़ा निस्फ सब्र है और पाकीज़गी आधा ईमान है। कुरान मजीद में बहुत सारे मकामात पर ज़िक्र अल्लाह के मुतल्लिक अल्लाह ताला का इरशाद है, मेरे बंदो तुम मुझे याद करो, मैं तुमको याद रखूँगा, और मेरा एहसान मानो और नाशुक्री ना करो। सुबहान अल्लाह, बंदे की इससे बड़ी सादत और कामयाबी और क्या हो सकती है कि पूरी कायनात का खालिक व मालिक उसको याद करे और याद रखे। हदीस मुबारक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुबहान अल्लाह कहना अल्लाह ताला की अज़मतों बरतरी के इजहार का ऐसा अमल है जो निस्फ मेज़ान अमल को भर देने के लिए काफ़ी है, लेकिन ये इजहार सच्चे दिल से हुआ हो। सच्चे दिल से अल्लाह ताला की अज़मत का इकरार आदमी की ज़िंदगी को बदल सकता है, फिर उसका मीज़ान नेकियों से क्यों ना भरेगा। और अल्हम्दुलिल्लाह कहना यानी अल्लाह ताला की हम्द, जो ज़िंदगी अल्लाह की तस्बीह और हम्दो सताइश से हो वही ज़िंदगी ऐसी ज़िंदगी है जिसे कामिल ज़िंदगी कहा जा सकता है। इसलिए तस्बीह व तमहीद के सबब मीज़ान अमल का पुर हो जाना फितरी सी बात है। और तकबीर यानी अल्लाह अकबर का कहना, जिनको हकीकी समात हासिल है उन्हें कायनात में हर तरफ, ज़मीन में भी और आसमानों में भी तकबीर ही की गूंज सुनाई देती है।
زمین آسمان کا ہر ذرہ اللہ تعالیٰ کی کبریائی اور بڑائی کی داستان سنا رہا ہے۔ جب کوئی اللہ کی بڑائی کا ترانہ گاتا ہے تو زمین و آسمان کا ہر ذرہ اس کے ساتھ ہو جاتا ہے، گویا اس کے ساز کی آواز ساز کائنات کی آواز سے ہم آہنگ ہو جاتی ہے۔ پھر حدیث مبارکہ میں ذکر ہے صبر کا۔ مومن کی پوری زندگی کو ہم صبر سے تعبیر کر سکتے ہیں۔ مومن ایک ضابطۂ حیات کا پابند ہوتا ہے۔ اس کا اصل مقصد آخرت کی کامیابی ہے۔ وہ دنیا میں اس لیے زندہ رہتا ہے کہ اللہ کی راہ میں سرگرم سفر ہو۔ اس کے لیے عظیم صبر کی ضرورت ہوتی ہے۔ صبر کے بغیر نہ تو آدمی اللہ کی راہ میں ایک قدم چل سکتا ہے اور نہ اس کے بغیر اس کے کردار اور سیرت کی تعمیر ہو سکتی ہے۔ اور اس حدیث میں روزے کو نصف صبر کہا گیا ہے۔ مطلب یہ کہ جس شخص نے روزہ رکھ لیا اس نے صبر کی تربیت حاصل کر لی۔ اب ضرورت ہے کہ وہ اس سے اپنی پوری زندگی میں فائدہ اٹھائے اور اپنی پوری زندگی کو صبر کے سانچے میں ڈھالے۔ جس دن اس کی زندگی صبر کے سانچے میں ڈھل گئی اس دن ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس نے اپنے صبر کو کامل کر لیا۔ اس وقت نصف صبر نہیں، اسے پورا صبر حاصل ہوگا۔ صبر اور روزہ کے درمیان ایک گہرا ربط اور تعلق پایا جاتا ہے کہ روزے کے تصور سے ہی صبر کا تصور خود ذہن میں آ جاتا ہے، اور روزے کی اس حقیقت کو ظاہر کرتا ہے کہ اس کی ابتدا بھی صبر ہے اور اس کی انتہا بھی صبر ہے۔ جو صبر سے آشنا نہیں وہ حقیقی صائم نہیں ہو سکتے، اور جو حقیقی صائم بن گیا اس نے صبر و استقامت کی حقیقت کو اپنے اندر جذب کر لیا ہے۔ روزہ اور صبر وہ عمل ہے جن کی جزا اور بدلہ بھی بے انتہا ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی فیاضی کا سب سے بڑا مظاہرہ ان دونوں اعمال کی جزا پر ہے۔ روزہ کے متعلق جیسا کہ حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس کا بدلہ میں خود دوں گا، اور صبر کے متعلق اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے بلا شبہ صبر کرنے والوں کو اجر و ثواب حساب و کتاب کے بغیر دیا جائے گا۔ اور پاکیزگی آدھا ایمان ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں کو اور طہارت رکھنے والوں کو، یعنی اندرونی اعتبار سے اور ظاہری اعتبار سے اپنے آپ کو پاک رکھنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔